पता है मेरे कितने बच्चे? कितने? हंसने वाली क्या बात है? मेरे 8 बच्चे, अरे माशाल्लाह, 8 बच्चे, 8 बेटे। 6 बेटे हैं, 2 बेटे। 6? जब बेटे हाथ निकाल दे तो फिर तो बेकार है ना। क्या हुआ था आपके साथ? बेटा मेरी बहू जब से शादी करके आई ना, बस घर में किच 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 किच, यहाँ तो मेरा घर तबाह कर दिया, मेरा घर बिकवा दिया। मेरा इतना खूबसूरत घर बना हुआ था, मेरा पूरा पड़ोस, मेरा पूरा ख़ानदान मेरा डाइनिंग रूम देखने आता था। एक एक दाना बिखर के तिनका तिनका कर दिया। आखिर में खाली घर बच गया, उसको भी नहीं छोड़ा, बिकवा के दम लिया। यानी बेटों ने सारा घर बेच दिया, कारोबार भी होगा फिर तो ये? हाँ, कारोबार है, दोनों बेटों का है, पर माँ का हक नहीं है ना उस पर। 6 बेटों में सब 2 बेटों में सबसे लाडला, सब 8 बच्चों में कौन था सबसे लाडला? सभी बच्चे मेरे लाडले, जो मेरे साथ होता था देखने वाले बोलते थे आपका ये एक ही बच्चा है, मेरे इतने मैंने लाड से पाला है। और जो मेरा बड़ा बेटा 5 बेटियों के बाद मुझे मिला था, तो वो कम लाडला हो। 5 बेटियों के बाद एक बेटे का होना, ये तो फिर माँ के लिए तो फिर वो जाहिर है, फिर तो सबसे लाडला बच्चा वही होगा। बस वही मन करोगे, वही बदल, कुछ भी नहीं। वहाँ जाती हूँ ना बेटी के घर पे, वहाँ आते हैं, छोटा बात करता है, बड़ा नहीं करता है। बड़ा देखते ही बस आग बगोला हो जाता है, तो मैं भी नहीं बात करती, मैं भी उनके, फिर मेरे दिल पे भी हट गया है, दिल से तो खैर नहीं हटा। ऐसे आज भी बच्चे यानी कि दिल में आपके बसे हुए हैं कि चाहे जितना भी वो आपके साथ बुरा कर ले, जो भी कर ले, आपको घर से निकाल दिया, घर बिकवा दिया, लेकिन आज भी बच्चों को मेरा सब कुछ ख़त्म कर दे, मेरी हर एक चीज़ मेरी ख़त्म कर दे। मेरे पास इतना सपना सामान था, मेरे पास देगचे मेरे 10 किलो से लेके 1 पाव तक मेरे देगचे थे, तो इसका अंदाज़ा करो तो मेरे पास बहुत सारा सामान था, सब बिखर गया। हम थे जिनके सहारे, हुए ना हमारे, डूबी जब दिल की नया, जब सामने थे किनारे। तो देखो हमारा जब उस टाइम नया डूबी है, जिस टाइम हमें सहारे की ज़रूरत है, सही है ना। अभी हमारा बुढ़ापा है, अभी हमें सहारे की ज़रूरत है, तो हमारी नैया उसी टाइम ही डूबी है, फिर रोने लग जाओगी। बस जो हंसते रही हूँ तो अंदर से, ऊपर से हंस रही हूँ ना, अंदर से मेरा दिल काँप रहा होता है। बस छोड़ दो बेटा, खुद ही जब मैं दुनिया से चली जाऊँगी ना, फिर इनको कदर पड़ेगी, अभी नहीं पड़ रही है, फिर पड़े। नाजरीन, पूरी वीडियो आपने समाप्त कर ली है। नाजरीन, इस वीडियो को सुनने के बाद यकीनन मेरा तो बहुत दिल दुखा, आपका भी दिल ज़रूर दुखा होगा, इसलिए कि एक माँ का दर्द उसकी आंखों से झलक रहा है। और नाजरीन, वो माँ जिसने बड़े लाड, बड़े प्यार से 8 बच्चों को पाला, उन 8 बच्चों ने भी माँ को घर से निकाल दिया। वो 8 बच्चे भी एक माँ को ना पाल सके। यकीनन ये माँ कितना रोती होगी तन्हाई में। मेरे भाई, मेरे बहन, कोई भी अपने माँ बाप को इतना ना रुलाए, इतना दर्द ना दे जो वो सह न सकें। नाजरीन, बहुत दर्द भरी वीडियो थी, इसको सुनने के बाद यकीनन दिल बहुत उदास हुआ है। वीडियो सुनाने का मकसद किसी को परेशान करना नहीं था, परेशान नहीं करना था, सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि माँ बाप बड़ी परेशानियाँ उठाकर औलाद को पालते हैं, बड़ी मोहब्बतों के साथ पालते हैं, खुद नहीं खाते, औलाद को खिलाते हैं, लेकिन ये औलाद बड़ा होने के बाद क्या करती है। नाजरीन, इतना ख्याल रखिएगा, जिस तरह आप अपने 4 बच्चों को पाल रहे हैं, 2 बच्चों को पाल रहे हैं, क्या एक माँ को, ये एक बाप को नहीं पाल सकते? पालना चाहिए, और उस वक्त को याद करना चाहिए जब बचपन का वक्त था और ये माँ बाप हमारे हर दुख सुख में काम आते थे, हमारे लिए घर बनाया, हमारे लिए सब काम किए, शादियाँ की। अब हालत ये हो गई कि उस माँ को घर से निकाल दिया और कोई मिलने को, आने को तैयार भी नहीं। यकीनन माँ की दिल से बद्दुआ निकलनी चाहिए, लेकिन ये माँ है ना, इस हालत में भी दुआ करती है। इस वीडियो में आपने देखा, जब पत्रकार ने सवाल किया कि माँ औलाद के लिए दुआ करती है बद्दुआ, तो उसने, माँ ने ये कहा कि औलाद के लिए दुआ है कि वो सुख से रहे। नाजरीन, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उन तक पहुँचाएँ जो अपने माँ बाप को नहीं समझते, अपने माँ बाप के दर्द का एहसास नहीं करते। अगर हमने आज अपने माँ बाप को तड़पाया, अपने माँ बाप को सताया, तो वो दिन दूर नहीं है कि हमारी औलाद भी हमें तड़पाएगी, हमारी औलाद भी हमें
ستائے گی، جس طرح ہم اپنے ماں باپ کو گھر سے نکالیں گے، ایک دن ہماری اولاد ہمیں گھر سے نکال دے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری عزت کرے، آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہمارا خیال رکھے، تو ہم اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں۔ ناظرین، یاد رکھیے، اللہ کے محبوب نے فرمایا، تمہاری ماں کے قدموں کے تلے تمہاری جنت ہے، تمہاری جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ اگر چاہتے ہو جنت ملے تو اپنے ماں باپ کو خوش رکھیے۔ ناظرین، دنیا کے اندر ہر چیز مل سکتی ہے، لیکن ماں کا پیار نہیں مل سکتا ہے، ماں کی ممتا نہیں مل سکتی ہے، ماں کی محبت نہیں مل سکتی ہے۔ جو ماں پیار کرتی ہے وہ دنیا کے اندر کوئی بھی پیار نہیں کرتا۔ لہٰذا اپنی آخرت کو برباد نہ کریں، اپنے ماں باپ کا دل نہ دکھائیں، ان کا ہر حال میں خیال رکھیں، اور ایسا وقت نہ آنے دیں کہ ماں باپ اولاد کے لیے ترس جائیں، دیکھنے کے لیے ترس جائیں۔ یہ وہی ماں باپ ہیں جنہوں نے بچپن میں تیرے ساتھ بڑی بھلائیاں کی ہیں، بڑے احسان کیے ہیں۔ جب تو چلنا نہیں جانتا تھا اور یہ چلنا سکھاتے تھے، جب تو گرتا تھا یہ اٹھاتے تھے، اور جب تو ایک قدم اٹھا کے رکھتا تھا تو یہ ماں باپ خوشیاں مناتے تھے کہ میرے بیٹے نے ایک قدم اٹھا کے رکھا ہے۔ جب تو 2 قدم رکھنے لگا تو یہ اور خوشیاں منانے لگے۔ جیسے جیسے تو پروان چڑھ رہا تھا، ان کی دل کی ارمان بڑھتے جا رہے تھے، اور بڑے ارمانوں سے پالا، بڑے ارمانوں سے شادی کی۔ شادی کیا کی، اس ماں نے بتا دیا کہ اس کی بربادی ہو گئی۔ پورا گھر جو اس نے محنتوں سے بنایا تھا وہ تک بک گیا، اور بیٹوں نے اور بیٹیوں نے سہارا چھوڑ دیا، اور یہ ماں آج عید کے دن بھی اپنی اولاد سے مل نہیں سکتی، تو ایسی اولاد کس کام کی ہے؟ یقیناً ماں کے دل سے بد دعا نکلنی چاہیے، لیکن ماں ہوتی ہے، ماں کبھی بھی بد دعا نہیں کرتی ہے۔ اور یاد رکھیے، اگر ماں نے بد دعا کی تو ماں کی بد دعا ضرور آپ کو برباد کر دے گی، ضرور ہلاک کر دے گی۔ اس لیے کہ اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ ماں باپ کی دعا اور ماں باپ کی بد دعا ایسی ہے جیسے مجھ محمد کی دعا امت کے حق میں ہے۔ مطلب ماں باپ کی دعا کبھی خالی نہیں جاتی، جب ماں باپ دعا کرتے ہیں تو اللہ ضرور قبول فرماتا ہے۔ ناظرین، ہم اوروں کے دروں پہ نہ جائیں دعا کرانے کے لیے، ہم جگہ جگہ بھاگے پھرتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کر دو، ہمارے لیے دعا کر دو۔ کسی کے پاس نہ جاؤ، اگر دعا کرانی ہے تو ماں باپ کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، ماں کی دعا لے لو، باپ کی دعا لے لو۔ یقیناً دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ امید ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے، اور آپ اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں گے، اور اس ویڈیو کو ان تک پہنچائیں گے جو ماں باپ سے محبت نہیں کرتے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، پھر انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے پیغام کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔